गुरु नानक सिखों के जो सबसे बड़े गुरु है, गुरु नानक ने कहा मोहम्मद अगर नहीं है तो भक्ति हो ही नहीं सकती। ये गुरु नानक के अल्फाज हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अगर ना हो तो इबादत का सलीका आ ही नहीं सकता। अल्लाह की इबादत का सही तरीका अगर किसी ने बताया है तो मोहम्मद अरबी की जात है। कौन कहता है? ये गुरु नानक कहते हैं। और अंग्रेज मुफक्किरीन, दानिश्वर या मुअर्रिखीन जो लिखते हैं वो अलग अलग अंदाज में, आपको पता होगा जॉर्ज बर्नार्ड शॉ एक बड़ा मुअर्रिख, अंग्रेजों का नावल निगार भी है और बड़ी तारीख पढ़ा हुआ, दुनिया की सैर किया हुआ। उसने कहा मैंने जमीन के चप्पे चप्पे को देखा, मशरिक से मगरिब, शुमाल से जुनूब, अक्सर हिस्से को देख लिया, हर जगह की स्टडी की, लेकिन मैंने देखा कि दुनिया में बहुत सारी शख्सियतें आई और उनका इनकलाब, उनका रेवोल्यूशन उनकी जिंदगी में चला, 50 साल चला, 100 साल चला, लेकिन मोहम्मद एक ऐसी जात है जिसका रेवोल्यूशन रोज बढ़ता जाता है, रोज बढ़ता जाता है। 1400 साल हो गए, उनका इनकलाब न कम हुआ था न घटा था, बल्कि बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। ये उनके जिंदा इनकलाब की दलील है। ये कौन कहता है? जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। वो कहता है मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का लाया हुआ इनकलाब वो सिर्फ उनकी जिंदगी तक के लिए नहीं था या उनके बाद 100 साल तक के लिए नहीं था, बल्कि वो कहता है मैं तो 1400 साल के बाद देख रहा हूं, आज भी उस इनकलाब की सिर्फ निशानियां नहीं बल्कि जिंदगियां मौजूद हैं, जो लोग आज भी बदल रहे हैं। और साथ में वो ये भी कहता है जब 1400 साल के बाद उनका लाया हुआ इनकलाब पूरी दुनिया में इस तरह मौजूद है तो आगे के लिए भी मुझे ये उम्मीद है कि इससे बड़ा इनकलाब आगे के सालों में इस्लाम का आएगा, इससे बड़ा इनकलाब आएगा। क्यों? रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उम्मत को सिर्फ ख्यालात की बुनियाद पर नहीं रखा, इंसान की रूह की तरक्की की बुनियाद पर रखा है। आपको पता है पूरी दुनिया ने तरक्की की होगी। हाँ, मैं मानता हूं कि लोग चांद में पहुंचने के आले भी बना लिए, सूरज की रोशनी को कैद करके करंट भी बना लिया, जमीन के सयाल मादे को निकाल करके केमिकल बना लिया, और उड़ता हुआ परिंदा जिस तरह हम पहले देखते, आज वो हजारों इंसानों को अपने पेट में भरकर जहाज उड़ने लग गया। इंसानों ने ही तरक्की की है। इन्होंने एक जगह से दूसरी जगह राब्ता करने के लिए मोबाइल बनाए, इंटरनेट का इजाद, मोबाइल फोन के बाद कंप्यूटर का इजाद, ये सारी इजादात अपनी जगह पर दुनिया बहुत तरक्की कर चुकी है, दुनिया बहुत तरक्की कर चुकी है। पहले हम तन्हा बोलते, आज इस माइक के जरिए से लाखों को सुनाया जा सकता है। पहले एक जगह बैठकर आमने सामने देखा जाता, लेकिन आज वेब कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए से दुनिया के किसी कोने से कहीं पर भी इंसान देख सकता है। ये तरक्कियां अपनी जगह पर। मैं आपको बताऊं, इंसान तरक्की इतनी कर चुका कि हवाओं में उड़ने लग गया, और जो फासले थे, जो लाखों मील या हजारों मील हुआ करते, इनको घंटों में और मिनटों में अदा किया जाने लगा। हर चीज सहूलत की आ गई। हमारे घरों में हाथों और पैरों से काम करने की बजाय अब मशीनों ने हिस्सा ले लिया है। हर काम मशीन करती है, हर काम मशीनों ने ले लिया। लेकिन एक बात मैं बताऊंगा, ये सारी तरक्कियां आप क्या समझते हैं तुम्हारी तरक्की है, इंसान की तरक्की है? मैं तो नहीं मानता, मैं नहीं मानता। ये इंसान की तरक्की नहीं, ये तो मेटल की तरक्की है, ये मेटल की तरक्की है। इंसान ने लोहे पर काम किया और लोहे को माइक बना दिया, इंसान ने फाइबर पर काम किया, उसे मोबाइल बना दिया, इंसान ने लोखंड पे काम किया, उसे प्लेन बना दिया, लाइट बना दिया। यानी मेटल पर मेहनत किया और उसे क्या से क्या बना दिया। लेकिन इंसान अपने आप को क्या बनाया? बात तो ये आती है, तुमने मेटल को तरक्की दिया है, आसमानों में जो उड़ रहा है हवाई जहाज, ये तो एक मेटल की चीज है, एक मेटल की चीज है। और टेलीफोन जो तुम्हें एक जगह से दूसरी जगह राब्ते कराता है, ये भी एक मेटल की चीज है। अब मैं तुम्हें बताऊं,
دنیا چاہے یورپ نے ترقی کی ہو، امریکہ نے کی ہو، یا رشیا یا چائنا نے کی ہو، سبوں نے ترقی میٹل پر کی ہے، اور میرے مصطفیٰ کی ذات نے انسانوں کو ترقی دیا ہے۔ ایک کو بیٹھایا تو صدیق بنایا، دوسرے کو اپنے دربار میں بلایا فاروق بنایا، عثمان کو ذوالنورین بنایا، اور علی پاک کو حیدر کرار بنایا، ہر صحابی کو آسمان کے مہو نجوم بنایا۔ انسانوں کو اگر کسی نے ترقی دی ہے تو مدینے کے تاجدار نے دی۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت آج بھی میں کہتا ہوں جو لوگ ترقی کی بات کرتے ہیں، میں تو ترقی اس وقت مانوں گا جب لوگوں میں بھوک مری ختم ہو جائے، سوسائیڈ کرنا کم ہو جائے، جہالت ختم ہو جائے، گناہ کم ہو جائے، انسانوں کو مارنا، مرڈر کرنا، قتل کرنا یہ ختم ہو جائے، میں سمجھوں گا کہ انسان بن گیا، انسان بن گیا ہے۔ لیکن آج بھی اس ترقی یافتہ دور میں جہاں لائٹنگ کی بھرمار ہے، روشنی کی بہتات ہے، اس کے باوجود کیا عورتوں کے ریپ نہیں ہو رہے؟ نوجوان بچیوں کے بلاತ್ಕಾರ نہیں ہوتے؟ سب ہوتا ہے، تو پھر یہ کون سا انسان ہے؟ کہاں ترقی کیا؟ یہ آج بھی وہی حیوان ہے، آج بھی وہی حیوان ہے جہاں تنہا کسی عورت کو پائے تو اس کی عزت پر حملہ کرے۔ جانور جنگل میں یہی کرتے ہیں۔ اگر انسان یہی سب چیزیں کر رہا ہے تو میں کہتا ہوں اس کی کوئی ترقی نہیں ہے، کوئی ترقی نہیں اور کوئی سکسیس نہیں ہے۔ کامیاب اور ترقی والا انسان اس وقت ہوتا جیسے میرے آقا نے مکہ کی گلیوں میں پیدا کیا۔ مکہ کے وہ باشندے جو شراب میں فخر کرتے تھے، جوے پر اپنی پوری راتیں بتاتے تھے، عورتوں کو بازار میں لا کر نیلام کرتے، بیٹی پیدا ہو تو زندہ دفن کرتے تھے، لیکن میرے آقا کی تعلیمات تو دیکھو، جب وہ ان تمام اخلاق و کردار والے لوگوں کو میرے آقا نے اپنی تعلیمات سے روشناس کیا تو میرے عزیزوں وہی صحابہ پھر عورتوں کی عزت کے محافظ بن گئے، بیٹیوں کو پڑھا کر کے انہیں دین کا ایک بہترین قلعہ بنایا۔ اور جانتے ہیں صحابہ کو میرے آقا نے کیا بنایا؟ ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا، خاک کے ذروں کو ہمدوش سریا کر دیا، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، ارے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت خوب۔ یہ ہے انقلاب، یہ ہے ترقی۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے میٹل کی ترقی نہیں سکھائی، انسان کی ترقی سکھائی۔ آج بھی اگر اپنی روح کی، اپنی آتما کی، اپنی روح کی ترقی چاہتے ہو تو یہ ترقی کسی فیکٹری میں نہیں ملتی، کسی فیکٹری میں نہیں۔ فیکٹریاں موبائل بنا سکتی ہیں، گاڑیاں بنا سکتی ہیں، انسان کے روح کی ترقی گنبد خضرا کے چھاؤں میں ہوتی ہے۔ یہاں آنا پڑے گا تمہیں، اس نبی پاک کے پیچھے چلنا پڑے گا، پھر تمہاری روح اوج پر پہنچے گی، بلندی پر جائے گی۔ عزیزان گرامی، یہ چند باتیں تھی نبی پاک کے اخلاق و کردار پر۔ بہت ساری چیزیں ہیں، آپ کو ایک اور بات بتا دوں، جن لوگوں نے میرے آقا کے چہرے پاک کو اس طرح پیش کرنے کی کوشش کی جیسے آج یہ گیدڑ اور پاکھنڈی اپنے گوفے میں بیٹھ کر کوئی کتاب لکھ کر یا چار لوگ بیٹھ کر ویڈیو بنا کر وائرل کرتے ہو، وہ چاہے وسیم رافضی ہو یا اس کی ناجائز اولاد یا اس کا ناجائز باپ، جو بھی ہو، میرے آقا پر حملہ کرنے کے لیے تم چار لوگ بیٹھ کر کے ویڈیو وائرل کرتے ہو۔ دم خم ہے تو آؤ مسلمانوں کے مجمع میں، یہاں میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں یہ جو مجمع آیا ہے